हेलो दोस्तों। आज की कहानी बेहद रोमांटिक है, इसलिए प्लीज़ पूरी सुनें। मैं अभी 18 बरस का ही हुआ था, जैसे कि जवानी की दहलीज पर कदम रखा हो। दुनिया की हर चीज़ रंगीन और हसीन लगने लगी थी। मेरी 30 साल की चाची, जिनकी शादी को अभी 2 बरस ही हुए थे, दिखने में बेहद हसीन और जमील थी, जैसे कोई चांद का टुकड़ा हो। नूर बरसता हुआ चेहरा था उनका। मेरे चाचा जान, जो एक बड़ी कंपनी में इंजीनियर थे, बाहर मुल्क में काम करते थे, इसलिए चाची अपनी हर बात मुझसे शेयर करती थी। वो मुझे अपना राजदार, अपना दोस्त मानती थी। जैसे हम उम्र हों। वो मेरी काफ़ी फिक्र करती थी और मुझसे बातें करती रहती थी। वो हर वक्त मेरे आस पास मंडराती रहती, जैसे कोई साया साथ रहता है। उनकी निगाहें मुझ पर ही टिकी रहती थीं। एक दिन जब घर में कोई नहीं था, दोपहर का वक्त था, बाहर कड़ी धूप थी और घर में एसी की ठंडी हवा का माहौल बिल्कुल शांत था। नहाने के बाद मैं कपड़े बदल रहा था। अचानक से कमरे में चाची आ गई। जैसे ही उनकी नज़र मुझ पर पड़ी, चाची के होश उड़ गए। थोड़ी देर तक वो मुझे इसी तरह खामोशी से देखती रही। फिर वो बहाना बनाते हुए मुझसे कहने लगी, रेहान, मैं तुम्हें कपड़े पहनने में मदद कर देती हूँ। मैंने भी चुपचाप हाँ में सर हिला दिया। कपड़े पहनाते समय चाची जानबूझकर मुझे इधर उधर छूने की कोशिश करने लगी। अचानक चाची ने मेरा, हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी एक और रोमांचक कहानी में। उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी बेहद पसंद आएगी। मेरा नाम रेहान है और मैंने अभी अभी जवानी की दहलीज पर कदम रखा है, जैसे किसी नए सफ़र की शुरुआत हो। दुनिया नई और दिलचस्प लग रही थी। मैं स्कूल पास करके अभी कॉलेज में आया हूँ और मैं ग्रेजुएशन के पहले साल की पढ़ाई करता हूँ। अभी मेरे घर में मेरे और मेरे अब्बा जान के अलावा और कोई नहीं रहता है। जैसे घर सूना पड़ा रहता हो, एक खामोशी सी छाई रहती हो। मेरे अब्बा जान काम खत्म करके शाम को घर लौटते थे। थके हारे दोपहर को कॉलेज से वापस घर आने के बाद मेरी देखभाल और घर के काम करने के लिए घर पर कोई नहीं होता था। जैसे घर बेचिराग हो, उदास सा। इसलिए मेरे अब्बा जान ने मेरे चाचा जान से बात करके चाची सलमा को हमारे घर कुछ दिनों के लिए बुला लिया था। जैसे किसी फरिश्ते को बुला लिया हो या जैसे कोई रहमत आ गई हो। मेरे चाचा जान काम के सिलसिले में बॉम्बे रहते हैं। वो वहाँ एक बड़ी कंपनी में ऊंचे ओहदे पर काम करते थे। उनकी शादी को अभी 2 बरस ही हुए हैं। मेरी चाची भी वहीं उन्हीं के साथ रहती हैं। वो दिखने में बेहद खूबसूरत और दिलकश हैं, जैसे कि कोई हुस्न की मलिका हो। मैंने उन्हें पहली बार शादी के वक्त ही देखा था। उसके बाद से वो मेरे चाचा जान के साथ बॉम्बे शिफ्ट हो गई थीं और कभी यहाँ वापस नहीं आईं। जैसे कोई परदेश चला जाए, अपने वतन से दूर। जब चाची सलमा बॉम्बे से यहाँ आईं तो मुझे देखते ही उन्होंने खुशी से अपने गले लगा लिया, जैसे बरसों बाद कोई अपना मिला हो, जैसे बिछड़ा हुआ कोई फिर से मिल गया हो। वो मुझसे मिलकर बहुत खुश हुईं और कहने लगीं कि रेहान, तुम तो बहुत जल्दी बड़े हो गए हो। माशाल्लाह, अब तो जवान हो गए हो। उनकी आवाज़ में प्यार और अपनापन था। मेरी चाची बहुत ही खुले मिजाज की थीं, बेतकल्लुफ़। जब उन्होंने मुझे गले से लगाया तो मेरे रोम रोम खड़े हो गए। एक सिहरन सी दौड़ गई पूरे जिस्म में। मेरी धड़कनें भी तेज़ हो गई थीं, जैसे दिल उछल रहा हो। एक अजीब सी कैफियत थी। फिर मैंने बातें करते करते उनका सारा सामान अपने कमरे में शिफ्ट कर दिया। वो मेरे कमरे में ही रहती थी, जैसे अब यही उनका ठिकाना हो, जैसे वो भी इस घर का हिस्सा बन गई हों। मैं भी खुशी खुशी अपना कमरा उनके साथ एडजस्ट कर रहा था, जैसे कोई ख़जाना मिल गया हो। एक नया एहसास था। उनके आने के बाद से दोपहर को जब मैं कॉलेज से घर आता तो खाना खिलाने से लेकर मेरी और घर की सारी देखभाल तक सारा काम चाची ही करती थीं, जैसे वो घर की मालकिन हो या जैसे मेरी बड़ी बहन हो। मैं अब 19 बरस का हो गया था। चाची को हमारे घर बुलाने का एक और सबब भी था। करीब 1 महीने पहले मुझे डेंगू और एनीमिया की शिकायत हुई थी, जिससे मेरी हालत काफ़ी ख़राब हो गई थी। बहुत कमज़ोरी आ गई थी, इसलिए मुझे अभी भी कमज़ोरी रहती थी। इसी वजह से मैं खुद से कोई काम नहीं कर पाता था, जैसे बेबस हो गया हूँ, किसी का मोहताज हो गया हूँ। धीरे धीरे वक्त गुजरता गया। चाची को घर आए कई दिन हो गए थे।
میرے کالج جانے سے لے کر ہمارے گھر تک کی پوری ذمہ داری چاچی ہی اٹھا رہی تھی، جیسے وہ میری ماں ہی ہو، میری پرواہ کرنے والی۔ ایک رات اچانک میری نیند کھل گئی۔ آدھی رات کا وقت تھا، باہر سناٹا چھایا ہوا تھا۔ میری نیند اچانک کھلنے کا سبب تھا میرے جسم پر کسی کا لمس ہوتا ہوا محسوس ہوا، ایک نازک سا اسپرش، جیسے کوئی دھیرے سے چھو رہا ہو، مجھے سہلا رہا ہو۔ وہ ہاتھ کب سے میرے ادھر ادھر ٹچ ہو رہا تھا، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ میں نے اپنی آنکھیں کھولی تو دیکھا چاچی اچانک میرے ادھر ادھر ہاتھ پھیرنے لگی، جیسے کوئی اپنا سمجھ کر چھو رہا ہو، بے تکلفی سے۔ مجھے پہلے تو لگا یہ سب چاچی سے غلطی سے ہو گیا ہے، جیسے نیند میں کسی کا ہاتھ لگ جائے، ایک برا خواب۔ لیکن دھیرے دھیرے چاچی کی کچھ ایسی چیزیں میرے سامنے آنے لگیں جو مجھے بالکل بھی پسند نہیں تھیں، جو مجھے بے چین کر رہی تھیں۔ اس دن میں نے پہلی بار یہ عجیب رویہ دیکھا تھا۔ میں گھبرا گیا تھا، سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا کروں۔ میں نے ان سے اس لیے کچھ نہیں کہا کہ شاید ان سے یہ سب نیند میں غلطی سے ہوا ہو، جیسے کوئی خواب دیکھ رہا ہو اور صبح بھول جائے گا۔ لیکن اگلے دن بھی چاچی نے پھر سے ویسا ہی کچھ کیا، اور یہ سلسلہ لگاتار 5-6 دن تک چلتا رہا۔ چاچی کے اس عجیب رویے کو سہنے کے بعد میں اندر ہی اندر کڑ رہا تھا۔ میں نے آخر کار طے کیا کہ اب میں ان سے اس رویے کے بارے میں بات کروں گا۔ مجھے یہ سب تھوڑا ٹھیک نہیں لگ رہا تھا، جیسے کچھ غلط ہو رہا ہو۔ میرا ضمیر مجھے ملامت کر رہا تھا۔ اگلے دن جب میں کالج سے دوپہر میں اپنے گھر آیا اور کھانا کھاتے وقت ماحول تھوڑا تناؤ پورن بھی نہیں تھا، تو میں نے ان سے باتوں ہی باتوں میں ہچکچاتے ہوئے وہ سوال کیا، جیسے دل کا بوجھ ہلکا کر رہا ہوں، جیسے کوئی راز کھول رہا ہوں۔ تب میں نے چاچی سے کہا کہ پچھلے دنوں سے رات کو سوتے وقت آپ میرے پر الگ الگ جگہ پر ہاتھ کیوں پھیرتی ہیں؟ کیا آپ کو کوئی عجیب خواب آ جاتے ہیں، یا کوئی وہم ہے، یا پھر کوئی اور بات ہے؟ جیسے ہی میں نے چاچی سے یہ سوال کیا، ان کے چہرے کے ہاؤ بھاؤ ہی بدل گئے تھے، جیسے رنگ اڑ گیا ہو۔ ان کے چہرے پر گھبراہٹ اور شرمندگی صاف جھلک رہی تھی۔ انہوں نے نظریں چراتے ہوئے آواز میں تھوڑی سی گھبراہٹ کے ساتھ کہا کہ شاید جب میں گہری نیند میں سو جاتی ہوں تو ہو سکتا ہے غلطی سے میرا ہاتھ تمہارے اوپر آ گیا ہو۔ میرا کوئی برا ارادہ نہیں تھا بیٹا۔ پہلے تو میں سوچنے لگا کہ یہ سب ایک دن ہو جاتا ہے، کوئی غلطی ہو جاتی ہے، لیکن روز روز کیسے؟ یہ بات میرے ذہن میں ایک کانٹے کی طرح چبھ رہی تھی، ایک سوال بن کر گھوم رہی تھی۔ لیکن پھر میں نے چاچی کی باتوں پر اعتبار کر لیا، ان کا لحاظ کیا، انہیں شرمندہ نہیں کرنا چاہا۔ پر اس کے پیچھے کا سچ کچھ اور ہی تھا۔ یہ تو بس ایک ظاہری پردہ تھا، حقیقت چھپانے کا، جیسے کسی کتاب کا غلط کور۔ اگلی رات سونے کے کچھ دیر بعد ہی اچانک ہی میری نیند کھل گئی، جیسے کوئی دھیرے سے پکار رہا ہو، کوئی خواب ادھورا رہ گیا ہو۔ اسی وجہ سے میری آدھی رات میں ہی نیند ٹوٹ گئی تھی۔ اس وقت میں اٹھا اور میں نے دیکھا کہ چاچی اپنے بستر پر نہیں تھی، جیسے کوئی سایہ غائب ہو گیا ہو۔ کمرہ سونا لگ رہا تھا۔ مجھے لگا کہ وہ شاید پانی پینے یا ٹوائلٹ گئی ہوں گی۔ یہ سوچ کر میں نے زیادہ دھیان نہیں دیا، پھر کروٹ بدل کر سونے کی کوشش کی۔ لیکن جب وہ کافی دیر تک نہیں آئیں اور کمرے کے باہر بھی نہیں تھیں، تب میں اٹھ کر چاچی کو ڈھونڈنے لگا۔ دل میں ایک عجیب سی بے چینی تھی، ایک انجانا سا ڈر تھا۔ باہر آنے کے بعد میں نے دیکھا کہ چاچی اتنی رات گئے باہر باغیچے میں ٹہل رہی تھی۔ چاندنی رات میں وہ اور بھی حسین لگ رہی تھی، جیسے کوئی چاند کا ٹکڑا زمین پر اتر آیا ہو۔ ہوا میں ان کے بالوں کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ میں نے چاچی کی اور جانے کا سوچا۔ دل میں ایک خوف بھی تھا کہ کہیں وہ مجھے دیکھ نہ لیں، اور ایک کشش بھی تھی، ایک انجانا سا کھچاو۔ پر تبھی چاچی میرے کمرے کی اور آنے کے لیے پلٹ گئی۔ اگر اس وقت مجھے چاچی دیکھ لیتی تو شاید انہیں لگتا کہ میں ان کا پیچھا کر رہا ہوں، ان کی جاسوسی کر رہا ہوں۔ اس لیے ان کے دیکھنے سے پہلے ہی میں دبے پاؤں اپنے کمرے کی اور واپس آ گیا، جیسے کوئی چور پکڑا جانے کے ڈر رہا ہو۔ دل زور سے دھڑک رہا تھا۔ کچھ ہی دیر میں چاچی بھی کمرے میں آئیں، اور آتے ہی وہ اپنے بستر پر لیٹ گئیں اور سو گئیں۔ لیکن ان کا وہی عجیب رویہ پھر سے شروع ہو گیا۔ وہ پھر سے میرے جسم پر ہاتھ پھیرنے لگی، جیسے نیند میں کوئی بے خودی میں ہو، کسی اور ہی دنیا میں کھویا ہوا ہو۔ چاچی ایسا عجیب رویہ کیوں کر رہی تھی، یہ مجھے بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ یہ ایک راز تھا جو میری سمجھ سے پرے تھا۔
जैसे कोई उलझी हुई गुत्थी। पर एक बात मुझे ज़रूर समझ आ गई थी कि वो बाहर जाती हैं और फिर मेरे जिस्म पर हाथ फेरती हैं। ये एक सिलसिला बन गया था, एक रस्म सी बन गई थी। चाची आखिर रात में बगीचे में करती क्या है, ये जानने की मेरी ख्वाहिश, ये सुलगता हुआ सवाल मेरे दिल में बहुत तेजी से बढ़ रहा था। जैसे कोई आग अंदर ही अंदर जल रही हो। बेचैनी बढ़ती जा रही थी। अगले दिन दोपहर में घर पर मैं और चाची ही थे। घर में एक खामोशी छाई हुई थी, जैसे कोई राज छुपा हो। चाची मुझे खाना खिला रही थी, जैसे कोई माँ अपने बच्चे को खाना खिलाती है, प्यार से। पर उनकी आंखों में एक उदासी थी। खाना खाने के बाद मैं थोड़ा मुस्कुराते हुए, शरारत भरे अंदाज में, माहौल को हल्का करने की कोशिश करते हुए चाची से सवाल किया कि चाची आप माशाल्लाह कितनी खूबसूरत हैं। जैसे कोई हुस्न की परी हो, जैसे कोई आसमान से अप्सरा उतर आई हो। इस पर उनका कोई जवाब नहीं आया। वो बस मुस्कुरा दी। उनके गालों पर लाली दौड़ गई, जैसे कोई फूल खिल उठा हो। फिर मैं अपने कमरे में जाकर पढ़ाई करने लगा। थोड़ी देर के बाद जब मैं पानी पीने बाहर निकला तो उस वक्त वो अम्मी के कमरे में थी। जब मैं उस कमरे के पास गया तो मुझे चाची वहाँ कुछ अलग ही रूप में दिखी, जैसे कोई हूर हो, जैसे कोई ख्वाब हो। वो अभी अभी नहाकर बाहर आई थीं। उनके बालों से पानी टपक रहा था, जैसे मोती बिखर रहे हों। कपड़े पहनकर वो अपनी खूबसूरती को आईने में निहार रही थीं, जैसे वो कोई 20 बरस की लड़की हो, अपनी अदाओं पर इतरा रही हो। खुद मैं खोई हुई। मुझे देखते ही चाची थोड़ी शर्मा गईं। उनके चेहरे पर एक हल्की सी शिकस्त आ गई, जैसे कोई राज खुल गया हो। उस वक्त वो मेरे सामने खड़ी थी और मुझसे बातें करने लगी, जैसे कुछ छुपा रही हो, कुछ कहना चाहती हो। मुझे देखकर उन्होंने बनावटी नाराज़गी से और शरारत से कहा, ये अच्छा, अब आ ही गई हो तो बताओ मैं कैसी लग रही हूँ। लेकिन उस वक्त मैं पढ़ाई करके आया था और मुझे हल्की फुल्की भूख भी लगी थी, इसलिए मैं वहाँ गया था। लेकिन चाची तो मेरे मुंह से अपनी तारीफ सुनने को बेताब हो गई थी, जैसे कोई प्यासा पानी के लिए तरस रहा हो, जैसे कोई इनाम का मुंतज़िर हो। उन्होंने मेरा हाथ पकड़कर मुझे आईने के सामने ले गईं। एक हाथ मेरे कंधे पर रखकर वो मेरे पीछे खड़ी हो गई। उनकी सांसों की गर्मी मुझे महसूस हो रही थी। एक अजीब सा एहसास था। उन्होंने नज़ाकत से धीमी आवाज़ में कहा कि रेहान, तुम्हें क्या लगता है, क्या मैं किसी से कम खूबसूरत लगती हूँ? क्या मैं अब भी जवान लगती हूँ? क्या मैं तुम्हें अच्छी लगती हूँ? लेकिन मैं अभी अभी पढ़ाई करके आया था और मेरा सर भारी भारी सा लग रहा था। इसलिए मैंने बेदिली से, बिना ज़्यादा सोचे समझे, अपना सर हाँ में हिला दिया और बोला कि चाची, मुझे भूख लगी है, कुछ खाना है क्या? ये देखकर मेरी चाची हंस पड़ी। उनकी हंसी में एक शरारत थी, एक शिकवा था। उन्होंने कहा कि मैंने तो तुम्हें बड़ा समझा था, लेकिन तुम अब भी बच्चों की तरह बर्ताव कर रहे हो। अभी नादान हो, दुनियादारी से अनजान हो। कोई बात नहीं, अब तुम्हें समझदार बनाने की जिम्मेदारी मेरी है। ठीक है, तुम यहाँ रुको, मैं आती हूँ। उस वक्त मैं उस कमरे से बाहर आ गया। कुछ ही देर में उन्होंने मुझे खाना दिया। फिर मैंने उस रात सच जानने का तय कर लिया था, जैसे कोई कसम खा ली हो, जैसे कोई मिशन हो। क्योंकि मुझे जानना था कि चाची वहाँ क्यों जाती है। उस राज से पर्दा उठाना था, उस गुत्थी को सुलझाना था। रात में सोने के बाद कुछ ही देर में मैंने अपनी आंखें खोली। मैं जानबूझकर सोया हुआ होने का नाटक कर रहा था, जैसे कोई जासूसी किसी का पीछा कर रहा हो। फिर मैं दबे पांव कमरे से बाहर निकला। फिर पानी पीने किचन में जाकर बाहर बगीचे में आ गया, जैसे कोई चोर चुपके से कहीं जा रहा हो। चाची वहीं बैठी मोबाइल में कुछ देख रही थी। चांद की रोशनी में उनका चेहरा और भी निखर रहा था, जैसे कोई ख्वाब हो। वो मंजर देखकर कुछ बातें मेरी समझ में आ गईं। मुझे जो समझना था वो मैं समझ चुका था। एक हकीकत मुझ पर वाज़ेह हो गई थी, जैसे कोई पर्दा उठ गया हो। मैं समझ गया था कि चाची के दिल में कुछ और ही चल रहा है, कोई दबी हुई ख्वाहिश है, कोई अरमान है। उसके बाद मैं कमरे में आकर सो गया, जैसे कुछ हुआ ही ना हो, जैसे कोई ख्वाब देखकर भूल गया हो। अब मुझे उनसे अकेले में बात करनी थी। इस रात से पर्दा उठाना था, अपने दिल का बोझ हल्का करना था। देखते ही देखते 3 दिन और बीत गए। अब मेरे कॉलेज से सर्दियों की छुट्टियां शुरू होने वाली थीं और मेरे अब्बा को ऑफिस के काम से कुछ दिनों के लिए बाहर जाना था।
میرے ابو وہاں جاتے جاتے مجھ سے بول گئے کہ میرے امتحان آنے والے ہیں، اس لیے اب میں چھٹی کا استعمال اپنے سلیبس کی تیاری کرنے میں کروں، جیسے کوئی نصیحت کر رہا ہو۔ ان کے جانے کے بعد گھر میں اور چاچی دونوں ہی اکیلے تھے۔ پورے گھر میں ہم صرف دو ہی تھے، جیسے اس ویران گھر میں بس ہم دو ہی رہ گئے ہوں۔ ہم دونوں اسی دوران کافی اچھے اور قریبی دوست بن گئے تھے، جیسے ہم راز ہوں، جیسے جگری دوست۔ ہم دونوں اپنی ساری باتیں ایک دوسرے کو بتاتے اور ایک دوسرے سے مذاق بھی کرتے رہتے، جیسے کوئی ہم عمر ہو، کوئی بچپن کا ساتھی۔ ایک دن میں نے چاچی سے ایسے ہی بات کرتے ہوئے ماحول کو تھوڑا جذباتی بناتے ہوئے ان کے دل کی بات جاننے کی کوشش کرتے ہوئے سوال کیا کہ چاچی، آپ کو بھی لگتا ہوگا کہ آپ کو بھی کوئی ایسا چاہیے جو آپ سے بے پناہ پیار کرے، آپ کی بہت دیکھ بھال کرے، آپ کو سمجھے، آپ کے دل کی بات جانے۔ جیسے ہی میں نے یہ بات کہی، ان کی آنکھوں میں آنسو چھلک پڑے، جیسے کسی نے جھیل سے موتی بکھیر دیے ہوں۔ وہ کہنے لگی کہ ریحان، تم نے سچ میں میرے دل کی گہرائیوں کو چھو لیا۔ تمہارے چاچا تو صبح سے شام تک کام میں ہی لگے رہتے ہیں، گھر آتے ہی تھکے ہارے بستر پر گر پڑتے ہیں۔ اس آپا دھاپی میں انہیں میرے لیے ذرا بھی وقت نہیں ملتا۔ ان کی آواز میں ایک درد تھا، ایک تنہائی تھی جو صاف جھلک رہی تھی۔ چاچی روتے ہوئے مجھے اپنے سینے سے لگانے لگی، جیسے ایک ماں اپنے بچے کو لگاتی ہے، اور کہنے لگی کہ میں تمہیں نادان بچہ سمجھتی تھی، مگر تم تو وقت سے پہلے ہی سمجھدار ہو گئے ہو، تم میرے دل کا حال جان گئے۔ تمہاری یہ بات سن کر مجھے تمہارے اندر ایک باشعور، سنجیدہ آدمی نظر آ رہا ہے۔ ان کی آنکھوں میں میرے لیے ایک الگ ہی احترام تھا۔ پھر چاچی کا رویہ میرے لیے دن بدن بدلتا چلا گیا، جیسے پتجھڑ کے بعد بہار آ جائے۔ اس کے اگلے دن جب میں نہا کر کپڑے پہن رہا تھا، تب جنس کی زپ لگاتے وقت اچانک وہ اٹک گئی اور مجھے ایک تیز درد کا احساس ہوا۔ میں درد سے کرہاں اٹھا۔ چاچی میری آواز سن کر فوراً آئی اور پوچھا کیا ہوا۔ میں نے انہیں بتایا تو انہوں نے فکر مندی سے کہا کہ دکھاؤ، میں ٹھیک کر دیتی ہوں۔ میں شکر گزار تھا کہ انہوں نے میری مدد کی، ورنہ میں بہت پریشان ہو جاتا۔ اس دن کے بعد سے چاچی کا ویوہار میرے پرتی اور بھی زیادہ بدل سا گیا تھا، جیسے وہ میری اور بھی زیادہ فکر کرنے لگی ہو۔ آج چاچی نے بلیک رنگ کا ایک ریشمی لباس پہنا ہوا تھا، جو ان کے حسن کو اور بھی زیادہ نکھار رہا تھا۔ وہ چاندنی رات میں کھلے گلاب کی طرح لگ رہی تھیں۔ میں انہیں بس دیکھتا ہی رہ گیا، جیسے کوئی حسین خواب دیکھ رہا ہوں۔ ان کی خوبصورتی واقعی قابل تعریف تھی، جسے لفظوں میں بیان کرنا بہت مشکل تھا۔ اس کے بعد وہ کچن سے میرے لیے ناشتہ لانے لگی۔ کچن میں جاتے وقت انہوں نے شرارت سے میرا موبائل بند کر دیا تھا۔ چاچی ناشتہ لے کر میرے کمرے میں آئیں اور مجھے کھانے کے لیے کہا۔ ہم دونوں ساتھ میں ناشتہ کرنے لگے اور کچھ باتیں بھی کی۔ ناشتے کے بعد مجھے تھکان محسوس ہو رہی تھی، اس لیے میں تھوڑی دیر کے لیے لیٹ گیا اور سو گیا۔ کچھ دنوں سے میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی، شاید اسی لیے مجھے بار بار تھکان اور نیند آ رہی تھی۔ لیکن جب شام کو میری آنکھ کھلی تو مجھے کمزوری سی محسوس ہو رہی تھی، جیسے کسی نے ساری طاقت میرے اندر سے نکال لی ہو۔ مجھے کچھ یاد نہیں آ رہا تھا کہ میں کب سویا تھا۔ دماغ بھاری ہو گیا تھا اور میں وہیں بستر پر بیٹھ گیا، الجھن اور حیرت سے گھرا ہوا۔ کچھ دیر بعد چاچی میرے کمرے میں آئیں۔ ان کے چہرے پر ایک دلکش اور سکون بھری مسکراہٹ تھی، جیسے کسی خواب کی تعبیر مل گئی ہو۔ انہوں نے کہا کہ ریحان، مجھے ذرا بھی اندازہ نہیں تھا کہ تمہارے یہاں ہونے سے میری زندگی میں اتنی خوشیاں آ جائیں گی۔ ان کی آنکھوں میں ایک چمک تھی، ایک گہرا احساس تھا۔ میں چاچی کی باتوں کو بالکل نہیں سمجھ پا رہا تھا۔ مجھے تو یہ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں اتنی دیر کیوں سوتا رہا۔ میں نے ان کی باتوں پر دھیان نہیں دیا، کیونکہ میں اپنے ہی خیالوں میں گم تھا، ایک عجیب سی کشمکش میں پھنسا ہوا تھا۔ اس دن میرے بدن میں کافی درد تھا۔ رات کو میں نے چاچی سے کہا کہ کیا وہ تھوڑی مالش کر سکتی ہیں۔ وہ فوراً تیار ہو گئیں اور تیل لگا کر میرے بدن کی مالش کرنے لگی۔ ان کی مالش سے مجھے کافی آرام ملا اور میں تھوڑی دیر میں سو گیا۔ اس دن کے بعد جیسے جیسے دن گزرتے گئے، چاچی مجھے اور بھی زیادہ خوش دیکھنے لگیں۔ ان کے چہرے پر ایک الگ ہی نور تھا۔ لیکن قریب 2 بجے کے بعد جب بھی میں نیند سے اٹھتا تو مجھے بہت زیادہ کمزوری محسوس ہوتی۔ نیند سے اٹھنے کے بعد جب بھی میں ناشتہ کرنے جاتا، لیکن چاچی ہمیشہ ایک ہی بات کہتی تھی
کہ آج تم نے مجھے بہت خوش کر دیا، میرا دل باغ باغ کر دیا۔ میں انہیں کس طرح خوش کر رہا تھا یہ مجھے خود بھی نہیں پتا تھا۔ پھر چاچی مجھ سے جو کہتی تھیں یہ سن کر مجھے اچھا لگنے لگا تھا۔ ایک عجیب سی خوشی محسوس ہوتی تھی۔ شروع میں مجھے چاچی سے تیار ہونے میں شرم سی آتی تھی، لیکن اب میں بنا شرم کے تیار ہونے لگا تھا، جیسے یہ ایک روز کا معمول بن گیا ہو۔ پھر کچھ دنوں میں چاچی اور میرے بیچ ایک خاص رشتہ بننے لگا، ایک ایسا رشتہ جو لفظوں میں بیان نہیں ہو سکتا، ایک اسنیہ اور فکر کا رشتہ، اور مجھے دھیرے دھیرے سب اچھا لگنے لگا تھا، جیسے زندگی ایک نئے رنگ میں رنگ گئی ہو۔ پھر تھوڑے دنوں بعد پاپا بھی اپنے کام سے فارغ ہو کر گھر آ گئے تھے۔ پھر بھی میری چاچی نے میرا بہت خیال رکھا، جیسے میں ان کا اپنا بیٹا ہوں۔ پھر ایک دن بامبے سے میرے چاچا کا فون آیا کہ انہیں میری چاچی کی بہت ضرورت ہے، ان کے گھر میں کام کرنے والا کوئی نہیں ہے، اس لیے اب انہیں چاچی کی سخت ضرورت ہے۔ اور پھر اس کے اگلے ہی دن چاچی کو بامبے جانا پڑا، جیسے میری زندگی کا ایک حصہ مجھ سے جدا ہو گیا ہو۔ لیکن اب مجھے چاچی کی بہت یاد آتی تھی، ایک بے چینی سی رہتی تھی۔ ان سے مجھے بہت زیادہ لگاؤ ہو گیا تھا، میرے لیے وہ ایک دوست سے بھی بڑھ کر تھی۔ ہیلو دوستو، آج کی کہانی بے حد رومانٹک ہے، اس لیے پلیز پوری سنیں۔ پرنسپل صاحب نے سلونی کی ماں پوجا کو سمجھاتے ہوئے کہا، پوجا جی آپ سمجھتی کیوں نہیں ہیں؟ آپ کی بیٹی وہ سب کرتی ہے جو غلط لڑکیاں کرتی ہیں۔ میں اب اس کو کالج سے نکالنے والا ہوں، پھر جو ہوگا وہ آپ اور آپ کی بیٹی دیکھ لینا، میرے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہے۔ پوجا بھی اب کافی گرم ہو چکی تھی اور جسونت کی شریر پر ہاتھ رکھ کر بولی، سر مجھے آپ یہ بتانا کہ وہ ان لڑکوں کے ساتھ ایسا کیا غلط کام کرتی ہے، اور سر آپ اس کو کالج سے مت نکالنا پلیز۔ اپنا نچلا ہونٹ دانت سے ہلکے سے چباتے ہوئے پوجا آگے بولی، جسونت جی آپ چاہو تو اس کی حرکتوں کی سزا مجھے دے دینا، آپ بولو میں کیا کروں جس سے میری بیٹی کو آپ کالج سے نہیں نکالیں گے۔ اتنی سندر عورت کو اپنے اتنے نزدیک پا کر جسونت کے صبر کا باندھ ٹوٹا جا رہا تھا۔ اس نے پوجا کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں پکڑا اور بولا، آپ کو کیا سزا دوں؟ خوبصورت عورتوں کو میں کبھی سزا نہیں دیتا بلکہ انہیں پیار دیتا ہوں۔ پوجا نے بالکل سوچا نہیں تھا کہ جسونت اتنی جلدی وہ سب کرنے کے لیے تیار ہو جائے گا، پر جسونت کی حرکتوں سے پوجا بہت خوش تھی۔ پھر بھی جان بوجھ کر تھوڑی شرم دکھاتے ہوئے اپنے شریر کو اپنے دونوں ہاتھوں سے ڈھک کر بولی، جسونت جی آپ کتنی گندی بات کرتے ہیں، آپ ایسا کیوں کہہ رہے ہیں کہ سلونی ایک ویسی ماں کی ویسی بیٹی ہے؟ میری بیٹی بھی کیا ایسا برتاؤ کرتی ہے؟ جسونت جی آپ کہتے ہیں کہ آپ کو سب خبر ہے، اس کا کیا مطلب؟ جسونت جی اب آپ جو چاہیں وہ سزا دے دیں مجھے، لیکن میری بیٹی کو کالج سے مت نکالنا۔ آپ کہتے ہو کہ میری بیٹی بھی ایسا کرتی ہے، کیا یہ سچ ہے؟ جسونت جی مگر مجھے پتا ہے اس کا لڑکوں کے ساتھ چکر ہے اور وہ خوب عیش کرتی ہے۔ اتنا سب کچھ سننے کے بعد پرنسپل صاحب کا صبر کا باندھ ٹوٹ گیا اور وہ بولے، سنو پوجا، اب جب تم اتنے پیار سے مجھے سمجھا رہی ہو تو تمہاری بیٹی کو کالج سے نہیں نکالوں گا، بلکہ تمہاری جوانی سے سلونی کو سزا نہ دینے کی پوری قیمت وصول کروں گا۔ ہیلو دوستو، سواگت ہے آپ سبھی کا ہماری ایک اور رومانچک کہانی میں۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ کہانی بے حد پسند آئے گی۔ دوستو یہ کہانی ایک بہت ہی چالو عورت پوجا کی ہے، جسے مردوں سے پیار کرنے کا بہت شوق تھا، پھر وہ مرد چاہے کوئی بھی ہو، صرف اس کو شانت کرنے لائق ہونا چاہیے۔ پوجا کی عمر 45 ورش تھی، پر دکھنے میں وہ 30-35 کے آس پاس ہی لگتی تھی۔ اس نے اچھے کھان پان اور کسرت کے ذریعے خود کو کافی فٹ اور مینٹین کر کے رکھا ہوا تھا۔ وہ بہت ہی فیشن لیول تھی اور ہمیشہ شیفون یا نیٹ کی پاردرسی ساڑیاں اور سلیو لیس بلاؤز پہنتی تھی۔ اس کی شادی سے پہلے اور بعد میں بھی اس کے انیکوں ناجائز سمبندھ رہے ہیں۔ اس کا پتی مرچنٹ نیوی میں تھا اور سال میں ایک آدھے مہینے کے لیے ہی گھر آ پاتا تھا، اس لیے پوجا کے لیے کسی سے بھی پیار کرنے میں کوئی بادھا نہیں تھی۔ پوجا کی 23 سال کی بیٹی تھی سلونی۔ سلونی بھی دکھنے میں بہت ہی خوبصورت تھی۔ سلونی کو دیکھ کر کتنے ہی لڑکے آہیں بھرتے تھے،
اور اس کے نام کو یاد کر کے خود کو شانت کرتے تھے۔ پوجا کو اپنی عیاشیوں کے آگے اس کی بیٹی کی زندگی میں کوئی روچی نہیں تھی۔ سلونی کیا پہنتی ہے، کیا کرتی ہے، کہاں آتی ہے، کہاں جاتی ہے، اس سب سے پوجا کو کوئی سروکار نہیں تھا۔ اپنی ماں کے روک ٹوک کے بغیر سلونی کی بھی صرف فیشن اور لڑکوں میں ہی روچی تھی۔ سلونی 2 سال سے BA فائنل ایئر میں ہی اٹکی تھی۔ دونوں ماں بیٹیاں اپنی اپنی زندگی میں خوش تھیں۔ ایک دن سلونی کے کالج سے پوجا کے لیے پرنسپل سے ملنے کے لیے فون آیا۔ پوجا کو ویسے تو سلونی کے کالج اور پڑھائی لکھائی سے کوئی سروکار نہیں تھا، پر پھر بھی ایک ماں ہونے کے ناطے اس نے پرنسپل سے ملنے کا فیصلہ کیا۔ اگلے ہی دن کالج گئی۔ پوجا نے جامنی رنگ کی شفون کی ساڑی نابھی سے کافی نیچے باندھ کر پہنی ہوئی تھی۔ اس کے ساتھ ہی اس نے بہت ہی کسا ہوا لو کٹ سلیو لیس بلاؤز اور سفید رنگ کے بہت ہی اونچی اور پتلی ہیل کے سینڈل پہنے تھے۔ گلے میں منگل سوتر تھا۔ اس کے لمبے بال اس کے پیچھے کلپ میں بندھے تھے اور اس کے ماتھے پر میچنگ بندی تھی اور مانگ میں ہلکا سا سندور بھی تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ اپنی بیٹی کے کالج کے پرنسپل سے ملنے نہیں بلکہ کسی کی شادی کی پارٹی میں جا رہی ہو۔ جب پوجا کالج پہنچی تو شام کے 4 بج رہے تھے۔ جب اس نے چپراسی سے پرنسپل کے بارے میں پوچھا تب چپراسی نے پوجا کو پرنسپل کے آفس تک لے جانے کے پہلے اسے سر سے پاؤں تک پیار بھری نظروں سے نہارا تھا۔ چپراسی اندر جا کر پرنسپل جسونت راٹھوڑ کو پوجا کے آنے کی خبر دینے لگا۔ جسونت ایک بہت ہی ہوشیار 45 سال کا آدمی تھا۔ وہ 6 فٹ اونچا، چوڑی چھاتی اور اچھے خاصے ہٹے کٹے شریر کا مالک تھا۔ اس نے اپنے چپراسی منگل سے پوجا کو اندر بھیجنے کو کہا اور ساتھ ہی آدیش دیا کہ کوئی بھی ڈسٹرب نہ کرے کیونکہ یہ بہت ہی ضروری میٹنگ تھی۔ منگل نے باہر آ کر ایک بار پھر پوجا کو اوپر سے نیچے تک نہارا اور اسے اندر جانے کو کہا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اس عورت کو دیکھ کر جسونت کی کیا پرتکریا ہوگی۔ پوجا نے دروازے پہ نوک کر کے تھوڑا سا کھول کر پوچھا، کیا میں اندر آ سکتی ہوں؟ میں پوجا، سلونی کی ماں۔ آپ نے مجھے بلایا تھا؟ جسونت راٹھوڑ کی تو اتنی سندر عورت کو دروازے پر کھڑے دیکھ کر بولتی ہی بند ہو گئی تھی۔ جامنی رنگ کی شفون کی ساڑی میں کھڑی ہوئی اتنی خوبصورت عورت کو دیکھ کر اسے وشواس ہی نہیں ہوا کہ وہ سلونی کی ماں ہو سکتی ہے۔ جسونت کی نظریں پوجا پر ٹکی تھیں اور وہ پوجا کی پرتیما کو اپنی آنکھوں میں اتارنے کی کوشش کر رہا تھا۔ جب پوجا نے پھر سے دروازے پر نوک کیا تو جسونت اصلیت میں واپس ہوش میں آیا اور بولا، آئیے آئیے پوجا جی، آپ سلونی کی ماں ہیں۔ مجھے لگا آپ اس کی بڑی بہن ہو، اس لیے تھوڑا حیران ہو گیا تھا۔ ویسے پوجا جی، میں نے بلایا تھا آپ کو سلونی کے بارے میں کچھ بات کرنے۔ آؤ اندر آؤ اور پلیز بیٹھو۔ جسونت کو دکھانے کے لیے پوجا نے بیٹھتے ہوئے اپنا پلو تھوڑا سا گرا دیا۔ جسونت کو گھورتے ہوئے پوجا نے دیکھا تو وہ من ہی من خوش ہو گئی اور پھر اپنا پلو پھر سے ٹھیک کرتے ہوئے بولی، شکریہ، لیکن ہاں میں سلونی کی ماں ہی ہوں۔ بولو کیا بات کرنی تھی آپ کو میری بیٹی کے بارے میں سر؟ جسونت اس کی شفون کی ساڑی میں سے جھانک رہے اس کے شریر کے کٹاو پر نظریں گڑائے ہوئے بولا، آپ ذرا اپنی بیٹی پر دھیان دیجیے۔ سلونی پڑھائی میں بہت کمزور ہے اور پچھلے 2 سال سے فیل بھی ہو چکی ہے۔ پوجا کو جسونت کا اپنے شریر کو گھورنا بالکل بھی نہیں اکھرا، بلکہ اس نے تھوڑا اور جھک کر اپنا پلو تھوڑا اور کھسکا دیا اور بولی، سر وہ تو پہلے سے کمزور ہے پڑھائی میں، لیکن اسپورٹس میں اچھی ہے۔ پچھلے سال کبڈی میں اس کی وجہ سے کالج کو گولڈ میڈل ملا تھا، یاد ہے نا؟ پوجا کا برتاؤ اور اس کی ادائیں دیکھ کر جسونت بے حد خوش ہوا تھا۔ وہ اپنی آنکھیں پوجا پر گڑا کر بولا، اسپورٹس میں تو وہ اچھی ہے، اس میں کوئی شک نہیں پوجا جی، پر وہ صرف پڑھائی میں ہی کمزور نہیں بلکہ وہ غلط سنگت کی طرف جا رہی ہے۔ یہاں جسونت تھوڑا ہچکچاتے ہوئے بولا، میرا مطلب ہے کہ وہ ان لڑکیوں کے ساتھ گھومتی ہے جن کا چال چلن ٹھیک نہیں۔ میں کچھ لڑکیوں کو پنش کرنے والا ہوں اور سلونی کا نام بھی پنشمنٹ کی لسٹ میں ہے۔ میں نے ان لڑکیوں کے پیرنٹس کو بھی بتایا ہے۔
ये सब और आज आपको बता रहा हूँ। आप चाहो तो उसको ठीक कर सकती हैं। मुझे ऐसी लड़कियां नहीं चाहिए मेरे कॉलेज में। जब पूजा ने जसवंत को अपनी तरफ घूरते हुए देखा तो उसे खुशी हुई। उसे भी जसवंत एक सजीला और तंदुरुस्त मर्द लगा, जिससे पूजा के शरीर में थोड़ी सी हलचल मच गई। पूजा ने सोचा कि अगर वो चाहे तो कुछ हो सकता है। अगर वो जसवंत को पटा ले तो सलोनी तो पनिश होने से बच ही जाएगी, पर साथ ही पूजा को भी जसवंत का प्यार मिल जाएगा। पूजा ने इस खेल को कुछ और देरी जारी रखने का सोचा और अपने ब्लाउज के ऊपर से ही अपने शरीर पर हाथ फिराया, जैसे कि उसे खुजली हो रही हो। फिर जसवंत की आंखों में गहराई तक झांकते हुए बोली, अरे पर सलोनी अब बच्ची थोड़ी है, अपना भला बुरा वो अच्छे से समझ सकती है। भले वो उन लड़कियों के साथ रहती है जिनका चाल चलन ठीक नहीं है, लेकिन मेरी बेटी का चाल चलन तो ठीक है ना। पूजा फिर अपने दोनों हाथ टेबल पर रख के थोड़ा और झुकी और अपने शरीर का अच्छा नज़ारा जसवंत को दिखाते हुए बोली, मेरी बेटी ने ऐसा क्या गुनाह किया है जिसके लिए आप उसको पनिश करने वाले हो सर। जसवंत को पूजा का आचरण देखकर लगा कि वो उसे रिझाने की कोशिश कर रही है। जसवंत एक गर्म खून वाला राजपूत था, जिसकी बीवी का 4 साल पहले देहांत हो गया था। वैसे तो उसने अपने शारीरिक इच्छाओं को काफ़ी कंट्रोल में रखा था और उसके अब तक सिर्फ कॉलेज की ही 3-4 जवान टीचरों से संबंध बने थे, पर कभी भी उसने किसी स्टूडेंट की मां को प्यार करने की कल्पना नहीं की थी। उसके कॉलेज के टीचरों से संबंध भी ख़त्म हो गए थे, जब या तो वो शादी करके नौकरी छोड़ गईं या उन्हें कहीं और अच्छी नौकरी मिल गई। पर अब पूजा का बर्ताव देखकर उसे लगा कि उसे कोशिश करनी चाहिए। उसे लगा कि पूजा जैसी खूबसूरत औरत के लिए थोड़ा खतरा मोल लिया जा सकता है। जसवंत उठा और पूजा के पीछे गया। जसवंत पूजा के बिल्कुल पीछे खड़ा होकर बोला, पूजा जी ये पूछो कि सलोनी क्या नहीं करती। क्लास बंक करके उन लड़कियों के साथ घूमती है जिनके अफेयर्स हैं, और कई बार लड़कों के साथ देर तक अकेले कैंटीन के पीछे रहती है। पूजा भी खड़ी होकर जसवंत की तरफ घूम गई। पूजा ने नीचे देखा तो जसवंत की पैंट देखकर समझ गई कि जसवंत उसकी अदाओं की वजह से तैयार हो चुका था। वो दोनों अब एक दूसरे के बहुत नज़दीक थे। पूजा थोड़ी मुस्कुराते हुए बोली, अरे क्लास तो सभी बंक करते हैं। क्लास बंक किया तो क्या हुआ, और अगर वो लड़कों के साथ बातें करती बैठती है तो इसमें उस पर एक्शन लेने की क्या ज़रूरत है। पूजा की अदाओं को देखकर जसवंत ने मामला अपने हाथों में लेने का निश्चय किया और पूजा को बांह से पकड़कर सोफे की ओर ले गया। पूजा ने जसवंत द्वारा अपनी बांह पकड़े जाने का बिल्कुल विरोध नहीं किया। पूजा को सोफे पर बिठाकर वो भी उसके पास बैठ गया और पूजा के चेहरे को नज़दीक आकर बोला, यहाँ बैठो पूजा जी। आप क्यों नहीं समझती कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। सलोनी वो सब करती है जो गलत लड़कियाँ करती हैं। मैं अब उसको कॉलेज से निकालने वाला हूँ। फिर जो होगा वो आप और आपकी बेटी देख लेना। मेरे पास और कोई चारा नहीं है। पूजा भी अब काफ़ी गर्म हो चुकी थी और जसवंत के शरीर पर हाथ रखकर बोली, सर मुझे आप ये बताना कि वो उन लड़कों के साथ ऐसा क्या गलत काम करती है, और सर आप उसको कॉलेज से मत निकालना प्लीज़। अपना निचला होंठ दांत से हल्के से चबाते हुए पूजा आगे बोली, जसवंत जी आप चाहो तो उसकी हरकतों की सज़ा मुझे दे देना। आप बोलो मैं क्या करूं जिससे मेरी बेटी को कॉलेज से निकाला नहीं जाए। इतनी सुंदर औरत को अपने इतने नज़दीक पाकर जसवंत के सब्र का बांध टूटा जा रहा था। उसने पूजा का चेहरा अपने हाथों में पकड़ा और बोला, आपको मैं क्या सज़ा दूं? खूबसूरत औरतों को मैं कभी सज़ा नहीं देता, बल्कि उन्हें प्यार देता हूँ। पूजा ने बिल्कुल सोचा नहीं था कि जसवंत इतनी जल्दी ये सब करने को तैयार हो जाएगा, पर वो जसवंत की हरकतों से बहुत खुश थी। फिर भी जानबूझकर थोड़ा शर्म दिखाते हुए अपने शरीर को अपने दोनों हाथों से ढककर बोली, जसवंत जी आप कितनी गंदी बात करते हैं। आप ऐसा क्यों कह रहे हैं कि सलोनी एक वैसी माँ की वैसी बेटी है। मेरी बेटी भी क्या ऐसा बर्ताव करती है। जसवंत जी आप कहते हैं कि आपको सब खबर है, इसका क्या मतलब। जसवंत अब आप जो चाहो वो सज़ा दो मुझे, लेकिन मेरी बेटी को कॉलेज से मत निकालना।
आप कहते हो कि मेरी बेटी भी ऐसा करती है। क्या ये सच है जसवंत जी? मगर मुझे पता है उसका लड़कों के साथ चक्कर है और वो खूब ऐश करती है। पूजा की बातों को सुनकर प्रिंसिपल के सब्र का बांध अब बिल्कुल टूट चुका था। प्रिंसिपल बोला, सुनो पूजा, अब जब तुम इतने प्यार से मुझे समझा रही हो तो तुम्हारी बेटी को कॉलेज से नहीं निकालूंगा, बल्कि तुम्हारी जवानी से सलोनी को सजा ना देने की पूरी कीमत वसूल करूंगा। दोस्तों, कहानी जारी रहेगी। कहानी का अगला भाग चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, आज की कहानी बेहद रोमांटिक है, इसलिए प्लीज़ पूरी सुनें। शीला नहाने के लिए जैसे ही बाथरूम में पहुंची, तभी अचानक उसके सौतेले भाई शिखर ने उसका रास्ता रोक लिया। मैंने बोल दिया ना, मैं नहीं दूंगी। शिखर उदास होते हुए बोला, कम से कम एक बार दिखा तो दे। मैंने आज तक नहीं देखा। देखने का बड़ा मन कर रहा है। नादानी से उसकी दोस्ती जी का जंजाल बन गई थी। शीला ने अपना सर पीट लिया। कहने लगी, इसकी क्या गारंटी है कि देखने के बाद तुम ऐसे ही छोड़ दोगे? हाय रब्बा, ये कैसी मुसीबत मेरे गले पड़ गई है। शिखर की बात सुनकर शीला जोर जोर से हंसने लगी। बेवकूफ़, अभी तुम्हारी बहन बहुत छोटी है, शादी के बाद बड़ी हो जाएगी जैसे जैसे उम्र बढ़ती है। भाई आज बहन की क्लास ले रहा था। शिखर की उत्सुकता इतनी बड़ी हुई थी कि शीला को बार बार बोल रहा था, अच्छा एक बात बता। शीला भाई से कह उठी, सच बोलना भाई, तूने आज तक कोई लड़की नहीं देखी क्या? मेरा मतलब कुछ तो देखा होगा। शिखर बोला, आज पहली बार दर्शन करूंगा। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी एक और रोमांचक कहानी में। उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी बेहद पसंद आएगी। शीला के लिए लॉकडाउन जी का जंजाल बन गया था। वो प्राइवेट स्कूल में पढ़ाने जाती थी। स्कूल बंद क्या हुआ, वो बेरोजगार होकर घर पर बैठ गई थी। घर में बूढ़े माँ बाप और एक सौतेला नशेड़ी भाई था। पैसों के साथ साथ घर का राशन पानी भी खत्म हो गया था। घर की खिड़की पर खड़ी बाहर सुनसान गलियों को देख रही थी। इंसान तो इंसान, जानवर तक दिखाई नहीं दे रहे थे। शमशानों की बस्तियां आबाद, वहां पर खूब भीड़ लगती थी। मौत ने चारों तरफ तांडव मचा रखा था। इंसान इंसान से डरने लगा था। शीला बुरी तरह से टूट चुकी थी। जवानी की भूख को सहन करने वाली आज पेट की भूख के आगे हार गई थी। जिसने कभी किसी के आगे हाथ नहीं फैलाया, वो भाई के कमरे की तरफ जाने लगी। अपनों से मांगने में कौन सी शर्म। सीढ़ियां चढ़कर ऊपर भाई के कमरे में देखा, वो नशे में धुत पड़ा हुआ था। अब इस नकारे को कैसे उठाऊं? शिखर उठ तो। ओ शिखर, शीला ने कई बार आवाज लगाई। तू ऐसे नहीं उठेगा। बहन को गुस्सा आ गया था। उसने बाल्टी भर पानी उस पर डाल दिया। वो एकदम से उठ गया था। अपने पास शीला को देखकर कह उठा, ये कोई तरीका है उठाने का? सारा नशा उतार दिया। मैंने तुझसे कई बार मना किया है कि मेरे कमरे में मत आया कर। शिखर गुस्सा दिखाते हुए बोला, जब भूख लगेगी मैं खुद आकर खाना खा लूंगा। शीला कहने लगी, खाना तो तब खाएगा ना जब घर में राशन होगा। सारे बर्तन खाली पड़े हैं। घर में एक दाना भी नहीं जो तुझे पकाकर खिला सकूं। मुझे कुछ पैसे दे ताकि मैं बाजार जाकर सामान ला सकूं। शिखर मुस्कुराकर बोला, रुपए तो मैं दे दूंगा, लेकिन सामान कहाँ मिलेगा? सारी दुकानें तो बंद हैं। सवेरे सिर्फ 1 घंटे के लिए खुली थीं, अब तो कल ही कुछ हो सकता है। शीला उदास होकर शिखर की चारपाई पर ही बैठ गई। भाई तू ही कुछ करना, मुझे तो भूख सहन करने की आदत है, लेकिन माँ बाबूजी को भूखा नहीं देख सकती। मुझे यकीन है तू तो कुछ भी कर सकता है। तेरे लिए कोई काम मुश्किल नहीं। शीला भाई को मस्का मारने लगी। मैं तेरे सारे कमरे की सफाई भी कर दूंगी। ये ले, उसने शिखर को तौलिया देते हुए कहा, मैंने तेरे सारे कपड़े गीले कर दिए, इनको बदलकर दूसरे पहन ले। शिखर आज अपनी बहन के सारे गिले शिकवे भुलाकर उसको खुश करने वाला था। सबकी खुशी का ख्याल रखने वाली शीला के मुरझाए हुए चेहरे को फूल की तरह खिला हुआ देखना चाहता था। शिखर मुस्कुराते हुए शीला के बेहद नजदीक पहुंच गया।
शीला कुछ समझ नहीं पाई कि भाई आखिर चाहता क्या है। वो कुछ कह पाती उससे पहले शिखर ने कहा, मेरे कपड़े तूने गीले किए हैं, इसलिए अब तुझे ही बदलने पड़ेंगे। यही तुम्हारी सजा है, फिर मैं सामान ला कर दूंगा। शीला समझ नहीं सकी कि आखिर भाई ऐसा क्यों चाहता है। वो इतनी पढ़ी लिखी होने के बावजूद समझ नहीं सकी कि भाई की आंखों में वो खटकने लगी है। लॉकडाउन से पहले जो शहर की खूबसूरत लड़कियों को देखकर वो खुश होता था, आज शिखर अपनी खूबसूरत बहन को देखकर न जाने क्या क्या सोच रहा था। उस पर शीला ने ये बेवकूफ़ी कर बैठी कि कपड़े बदलने की ये छोटी सी सज़ा उसे मंजूर कर ली। उस नादान को क्या पता कि पेट की भूख से भी खतरनाक जिस्म की भूख होती है, जैसे एक बार लग जाए कभी नहीं मिटती। शीला के हाथ आज पहली बार छू रहे थे। उसने शिखर की शर्ट बनियान क्या निकाली, सारे शरीर के रोंगटे खड़े हो गए थे। शिखर का शरीर ब्रज की तरह गठीला और मजबूत था। शीला ने शिखर की आंखों में देखते हुए अब उसके नीचे के कपड़े उतारने लगी। शर्म के कारण हड़बड़ी में घुटनों से निकालने के चक्कर में शीला नीचे की तरफ क्या झुकी, सारा खेल ही बिगड़ गया था। ये नज़ारा देखकर शीला की आंखें फटी की फटी रह गई थीं। उसके मुंह से चीख निकलने वाली ही थी कि यही सोच शीला ने अपने मुंह पर हाथ रख लिया था। घुटनों के बल बैठी हुई शीला के पास पहुंचते ही भाई कह उठा, इतनी गौर से क्या देख रही हो। भाई की ये बात सुनते ही शीला झेंपते हुए शर्माकर अपना सर नीचे झुका लिया था। शीला शर्म से पानी पानी हो रही थी। उसने शिखर के सामने अपने सर को 2-3 बार ना में हिलाया था। कुछ नहीं होगा पगली, लेकिन भाई के उस पर बहन का अधिकार नहीं है, ये गलत है शिखर। शीला कहती हुई भाई के कमरे से बाहर जाने लगी। शिखर ने शीला को छोड़ दिया था। वो नाराज होते हुए कपड़े पहनने लगा। शीला भी क्या करती, लेकिन शर्म और लाज बार बार उसके सामने आकर खड़ी हो जाती। ये तेरा भाई है, पति नहीं जो अपनी अमानत सौंप रही हो। मर्यादा धिक्कारती है, हमें ये सब सही नहीं लगता। लेकिन आग दोनों तरफ लगी थी, बच पाना मुश्किल है। खाने पीने का सारा सामान शिखर ने लाकर रख दिया था। शीला समझ गई थी कि भाई मुझसे नाराज है, तभी तो बात नहीं की। उसने सभी के लिए खाना तैयार कर लिया था, लेकिन शिखर ने खाना नहीं खाया। शीला अपने कमरे में बैठी हुई सोच रही थी, भाई को वो वाली भूख लगी हुई है। रोटी खाने से सिर्फ पेट भरता है, जिस्म नहीं। शीला के प्रति शिखर की चाहत बहुत ज्यादा बढ़ गई। वो उसके आगे पीछे घूमता रहता। शीला मन ही मन सोचने लगी, लॉकडाउन में भाई कहीं बाहर भी तो नहीं निकल सकता, सख्त पहरा लगा हुआ है। नहाने के लिए जैसे ही शीला बाथरूम में पहुंची, शिखर ने रास्ता रोक लिया। मैंने बोल दिया ना, मैं नहीं दूंगी। शिखर उदास होते हुए बोला, कम से कम एक बार देख तो लूं, मैंने आज तक नहीं देखा। देखने का आज बहुत मन कर रहा है। नादानी से दोस्ती और जी का जंजाल बन गई थी। शीला ने अपना सर पीट लिया। इसकी क्या गारंटी है कि देखने के बाद तुम ऐसे ही छोड़ दोगे और कुछ नहीं करोगे। हाय रब्बा, ये कैसी मुसीबत मेरे गले पड़ गई है। शिखर की बात सुनकर शीला जोर जोर से हंसने लगी। बेवकूफ़, अभी तेरी बहन बहुत छोटी है, शादी के बाद बड़ी होगी, जैसे जैसे उम्र बढ़ती है। भाई आज बहन की क्लास ले रहा था। शिखर की उत्सुकता इतनी बड़ी हुई थी कि शीला को बार बार बोल रहा था, अच्छा एक बात बता भाई। शीला उससे कह उठी, सच बोलना भाई, तूने आज तक कोई लड़की नहीं देखी क्या? मेरा मतलब कुछ तो देखा होगा ना। आज पहली बार दर्शन करूंगा, शिखर ने कहा। शीला के जलवे देखकर शिखर की हालत खराब हो गई थी। मेरे पास जो कुछ था मैंने दिखा दिया, शीला कहने लगी। अब बाहर निकल, मुझे नहाने दे। तुझको अपने भाई पर थोड़ा बहुत भी तरस नहीं आता क्या? शिखर मुस्कुराते हुए बोला, ज्यादा ना सही, कम से कम एक बार तो। शीला रहम दिल थी, सिर्फ एक बार, इससे ज्यादा कुछ नहीं। बेखबर शीला को क्या मालूम था, परवाना खुद शम्मा में जलकर अपनी हस्ती मिटाने वाला था। नादान शम्मा कुछ न समझ सकी। सुबह से शाम हो गई, शिखर अब तक घर क्यों नहीं आया?
शीला खुद को कोस रही थी। और दिखा, आखिर है तो वो भी एक मर्द, कब तक अपनी इच्छा पर काबू रखता। ऐसी मेरी जवानी किस काम की जो किसी का भला न कर सके। भाई भाई कहकर रिश्तों को इतना बांधना भी ठीक नहीं। अगर उसको कुछ हो गया तो क्या करेगी? अपनी जवानी का अचार डालेगी? नहीं, वो मुझसे नाराज होकर नहीं गया है। उसके कहने पर मैंने एक बार अपना जलवा दिखाया भी था। तुमने सबसे बड़ी गलती यही कर दी शीला रानी, आग में घी डालकर। ये मैं क्या ऊट पटांग सोच रही हूँ। शिखर अपने दोस्तों के पास पार्टी करने गया होगा, अभी आ जाएगा। जैसे ही दरवाज़ा खटखटाने की आवाज़ सुनकर शीला ऐसे भागी जैसे उसकी सबसे बड़ी खुशी दरवाजे पर खड़ी हो। दरवाज़ा खोलते ही सामने शिखर को देखकर उसके मुंह से चीख निकल गई। ये चोट कैसे लगी शिखर? तेरे तो सारे कपड़े फटे हुए हैं। शराब के नशे में लड़खड़ाते हुए शिखर कह उठा, पुलिस वालों ने मारा मुझे। वायरस से ग्रसित शिखर कहने लगा, मुझसे दूर रह। शीला रोने लगी, मैंने तुझे कहा था ना, लॉकडाउन में बाहर मत निकलना। मेरे मना करने पर भी तू बाहर क्यों गया कमीने? वो चुपचाप अपने कमरे में जाकर सो गया था। खांसी बुखार से शिखर का बुरा हाल था। दवा पानी लेकर शीला शिखर के कमरे में पहुंची। कुछ नहीं होगा भाई तुझे, मैं हूं ना। ऐसी की तैसी वायरस की मेरे होते हुए भला वो तेरे पास कैसे आ सकता है? स्पेशल काढ़ा बनाया है मैंने तेरे लिए, ये पीते ही 1 मिनट में ठीक हो जाएगा। पगली क्यों आई है मेरे कमरे में? मेरे साथ साथ तू भी बीमार हो जाएगी। शीला ने भाई का सर अपनी गोद में लेते हुए कहा, मर ही जाऊंगी ना, लेकिन तुझे तड़पता हुआ नहीं छोड़ सकती। जो अपनी सीमाओं को तोड़ के हद से गुजर जाए, उससे बड़ा कोई प्रेम नहीं होता। सब रिश्ते नाते उसके आगे झूठे लगते हैं। आज तुझे अपना सब कुछ सौंप दूंगी, लेकिन तुझे मरने नहीं दूंगी। शीला ने अपना चांद सा मुखड़ा भाई के चेहरे पर झुकाती चली गई। सवेरे तक शिखर काफी ठीक हो चुका था। भाई को खुश देखकर बहन की जान में जान आई। आज पी नहीं रखी इसने, लगता है बोतलें खाली हो गई हैं इसकी। शीला ने शिखर से मजाक किया, मेरी आंखों से पीले बेदर्दी, सारा नशा भूल जाएगा। मैंने छुपा के रखी हुई है कुछ बियर, चल आजा साथ में बैठकर पीते हैं। शीला सचमुच पागल हो गई थी शिखर के प्यार में। पहले मुझे खाना दे, बहुत जोरों की भूख लगी हुई है। शिखर ने शीला को एक चपेट मार दी। क्या करता है भाई, लग रही है ना? शीला को अच्छा लगा, लेकिन उसके आगे नाटक कर रही थी। अभी जितने हाथ चलाने हैं चला, रात को देखूंगी तुझे। शिखर कहने लगा, ये सब ठीक नहीं है। एक अच्छा सा लड़का देखकर तेरी शादी करा दूंगा। ओहो, शीला झूमती हुई बोली, 900 चूहे खाकर बिल्ली हज को चली। वारे ठरकी, सपने दिखाकर मेरी डोली उठाने की बात करता है। अब तो लॉकडाउन में खटिया टूटकर ही रहेगी। भाई बहन दोनों एक साथ में बैठकर खाना खा रहे थे। शीला को मुस्कुराता हुआ देखकर शिखर पूछ बैठा, क्या चल रहा है तेरे मन में? जरा हम भी तो सुने। रात होने दे भाई, मैंने फ्रिज में चिल्ड बियर रखी हुई है। आज पहली बार तेरे साथ बैठकर मैं भी पीऊंगी, बड़ा मजा आएगा। ये सुनकर दोनों जोर जोर से हंसने लगे। तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी। आपकी क्या राय है इस कहानी पर, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। गीता के बताए अनुसार आज की रात सीमा रानी के लिए काफ़ी दर्द भरी होगी, क्योंकि सुरेश और विनोद यानी कि उसके दोनों देवता सबसे पहले उसके पिछले जन्म के पाप उतारेंगे, फिर दूसरे दिन से उसे स्वर्ग का आनंद मिलेगा। दोस्तों, आपको बताती चलूं कि ये देहाती लड़की की कहानी का दूसरा भाग है। कहानी बेहद रोमांटिक और रोमांचक है, इसलिए अगर आपने पहला भाग नहीं देखा तो प्लीज़ इस कहानी के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप पहला भाग देख सकते हैं। अब आगे। गीता उस मासूम सीमा का हाथ पकड़कर उसे कमरे में लेकर जाती है और सीमा रानी से पूछती है, कारे गुड़िया, तुम इन दोनों बैलों की पत्नी बनने को तैयार हो? सीमा लजाती है और शर्मा कर नीचे मुंह कर लेती है। उधर गीता सीमा को एक बार फिर से ऊपर से नीचे तक देखती है और अपनी जिंदगी
ان دونوں کے ہاتھ لٹنے کی یاد کر کے اندر تک سحر اٹھتی ہے۔ آج پھر ایک معصوم اور نادان ان کے چنگل میں پھنس کے لٹنے والی تھی۔ شاید 2-3 سال بعد سیما بھی اسی کے کوٹھے کی شوبھا بڑھائے گی۔ وہ دونوں کے خوف سے انجان بھی نہ تھی، اس لیے ان خیالوں کو بھول کر وہ اپنے بیگ سے دلہن کے ساز و سنگار کا سب سامان نکالنے لگی۔ گیتا نے پوچھا، کارے گڑیا، پہلی رات میں کاکا ہوتا ہے، کچھ معلوم ہے کہ نہیں؟ سیما نے معصومیت سے انکار میں گردن جھکا دی۔ گیتا نے مسکراتے ہوئے بولا، ارے تو کیسے خوش کرے گی اپنے پتی کو؟ سیما بھولے پن سے بولی، خوب اچھا کھانا کھلائیں گے، گھر سنبھالیں گے، کپڑے دھوئیں گے، بدن دبائیں گے، کونوں دکھ نہ ہونے دیں گے۔ گیتا زور سے ہنستے ہوئے بولی، ارے ای سب تو کوئی نوکرانی بھی کر دے گی، پھر لگائی کا کیا فائدہ؟ یہ تو سیما نے سوچا ہی نہ تھا۔ دھت تیرے کی، یہ تو ہم کو معلوم ہی نہیں۔ گیتا اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے بولی، بیٹھ یہاں، تجھے سب سمجھاتی ہوں۔ پھر دونوں پلنگ پر بیٹھ گئیں اور گیتا بولی، دیکھ گڑیا، مرد کو خوش کرنے کا مطلب ہے بھگوان کو خوش کرنا، اور ان کو خوش کرنے کے لیے ان کے من کو خوب خوش رکھو۔ رانی آنکھیں پھاڑ کر اسے دیکھ رہی تھی۔ پروش کا امرت کبھی برباد نہیں ہونا چاہیے، نہیں تو بھگوان ناراض ہو جاتے ہیں۔ سمجھنا کیا تھا؟ سیما تو ہکا بکا آنکھیں پھاڑے گیتا کو دیکھے جا رہی تھی۔ ان باتوں کے بارے میں نہ تو اسے کچھ معلوم تھا، نہ کچھ کلپنا تھی۔ ابھی اسے سمجھ آ رہا تھا کہ اس کا باپ رات میں اس کی ماں کے ساتھ کیا کرتا تھا۔ جب بولنے لائق ہوئی تو ڈرتے ہوئے بولی، ماتا جی، اگر ایسا ہے تو ہم اپنے بھگوان کو کبھی دکھی نہیں ہونے دیں گے۔ پہلی بار بہت تکلیف ہوگا، سمجھ لینا بھگوان تمہارا امتحان لے رہے ہیں، بعد میں پھر تم کو سورگ کا احساس ہوگا۔ اب تمہارے نرک کے دن ختم ہو گئے ہیں گڑیا رانی، اب تم کو بھگوان مل گئے ہیں، اور وہ بھی 2 گیتا کی ان باتوں سے سیما کے چہرے کی مسکان پھر سے لوٹ آئی اور وہ ساز سامان الٹ پلٹ دیکھنے لگی۔ قریب 1 گھنٹے بعد جب دونوں باہر نکلیں تو دونوں سریش اور ونود ٹھٹک کر دیکھتے رہ گئے۔ سر سے پاؤں تک اپسرا جیسی لگ رہی تھی وہ۔ لال چٹکدار زری والا گھاگرا، ڈوریوں والی لال چولی جس پہ چھوٹے چھوٹے کانچ کی بندی جو ستاروں جیسے چمچما رہی تھی، بال کی مانگ میں بڑا سا ٹیکا، کانوں میں بڑے بندے، ناک میں نتنی جو لیفٹ کان تک چین میں اٹیچ تھی، اور گلے میں 10 تولے کی چین۔ ہاتھوں میں لال سفید اور سونے کی چوڑیاں تھیں جو کلائی سے کوہنی تک بھری تھیں۔ انگلیوں میں 4 انگوٹھیاں اور فاسٹ ڈرائی مہندی، آنکھوں میں مسکارا اور ہونٹوں پر چیری ریڈ لپسٹک اس کی سانولی کایا کو اور سندر بنا رہی تھی۔ پیروں میں بھی مہندی لگی تھی اور دونوں پیروں میں ایک سونے کا گھنگرو والی پائل تھی۔ اس کے وزن سے زیادہ شاید سیما کے بدن پر زیور اور کپڑے تھے، ان سب پر لال بوٹیوں والا دوپٹہ جو اس کے آدھے چہرے تک جھکا ہوا تھا پوری سجاوٹ کی شوبھا بڑھا رہا تھا۔ وہ دونوں ہی کیا، کسی امپورٹنٹ انسان کا بھی دل بیتاب ہو جاتا۔ اس خاموشی کو گیتا نے توڑا، کیا بات ہے، کوئی سانپ دیکھ لیا کیا؟ یہ تمہاری لگائی ہے۔ دونوں جیسے نیند سے جاگے، ان کے منہ میں لار بھر آئی تھی۔ گیتا سب کو لے کر شادی کے ٹیبل کے طرف آئی اور کچھ جھوٹ موٹ پوجا کا سوانگ کر دونوں کو ایک منگل سوتر دیا اور پہنانے کو کہا۔ دونوں نے وہ فارمیلٹی ختم کی اور ایک ایک کر کے سیما کی مانگ میں سندور بھر دیا۔ اس کے پشچات سیما نے دونوں کے پاؤں چھوئے۔ تب گیتا نے سیما سے کہا، دلہن، اب جو ہم کہیں گے اسے ہمارے پیچھے دہرانا۔ سیما نے حامی میں سر ہلا دیا۔ گیتا بولی، آج سے یہ دونوں ہی میرے بھگوان ہیں، میں ان کا پورے لگن سے سیوا کروں گی اور کوئی بھی شکایت کا موقع نہیں دوں گی۔ میرا پورا بدن اور یہ جنم صرف اپنے دیوتاؤں کے سکھ کے لیے بنا ہے، چاہے کتنی بھی تکلیف ہو، پر میں تن من دھن سے ان کی سیوا کروں گی۔ اب میرا پورا جیون ان کے چرنوں میں سمرپت ہے۔ سیما نے سب ریپیٹ کیا اور جھک کر گیتا کے چرن چھو لیے۔
गीता ने उसे आशीर्वाद दिया और फिर उसे लेकर ऊपर के कमरे में आ गई, जो कि नीचे वाले बेडरूम का डुप्लीकेट था। पर यह शयन कक्ष जैसा सजा हुआ था और बिस्तर पर लाल गुलाब की पंखुड़ी बिखरी हुई थी। रूम के कॉर्नर में एक छोटी अंगीठी रखी थी, जिसमें चंदन की लकड़ियों का अंगार जल रहा था। गीता ने सीमा से कहा कि वो अंगीठी को अपनी टांगों के बीच रखकर खड़ी हो जाए। सीमा ने जिज्ञासा से गीता की तरफ देखा तो वो बोली, गुड़िया, ऐसे तुम्हारे शरीर खुशबूदार हो जाएगी और तुम्हारे पति को अच्छा लगेगा। शर्म से लाल सीमा गर्दन झुकाए अंगीठी पर खड़ी हो गई। सीमा को 5 मिनट बाद हल्की गर्मी लगने लगी। तब गीता ने उसे बस करने को कहा। अटैच बाथरूम में ले जाकर गीता ने सीमा को पहले गुलाब जल और फिर शहद के कुल्ले करवाए। अब उसने सीमा को बिस्तर पर बैठा दिया और कहा, थोड़ा इंतजार करो, तुम्हारे पतियों को भेजती हूँ। नीचे आकर गीता ने कहा, जाओ सरकार, आपकी नन्ही परी आसमान में उड़ने को तैयार है। गीता के जाने के बाद दोनों ऊपर कमरे में आ गए। अंदर घुसते ही विनोद ने दरवाजे की कुंडी लगा दी। दोनों बिस्तर की तरफ बढ़ने लगे। घूंघट में से सीमा ने देखा कि दोनों पलंग के दोनों साइड पर खड़े हैं, तो वो अपने आप में और सिमट गई। इस पल के बारे में गीता ने उसे अच्छी तरह से समझा दिया था, इसलिए वो अंदर से बहुत सहमी हुई थी। विनोद ने एक साइड से उसके हाथ लगाकर घूंघट धीरे से उठाना चाहा तो सीमा मारे शर्म के अपने हथेलियों से चेहरा ढक लिया। गीता के अनुसार आज की रात सीमा के लिए काफी दर्द भरी होगी, क्योंकि उसके देवता उसके पिछले जन्म के पाप पहले उतारेंगे, फिर दूसरे दिन से उसे स्वर्ग का आनंद मिलेगा। गांव की भोली नादान सीमा इन बातों को सच जानकर मन ही मन अपना तन मन उन दोनों को समर्पित कर चुकी थी। सब होने के बाद दोनों सीमा के आजू बाजू बैठ गए और प्रशंसा भरे स्वर में बोले, वाह रे गुड़िया, तू तो सबसे अच्छी पुजारिन है। इतना प्रसाद तो शायद ही किसी भक्त को मिला होगा। याद रखना, जितना ज्यादा प्रसाद लोगी उतना ही तुम्हारा रंग निखरेगा, तंदुरुस्त रहोगी, बाल मजबूत रहेंगे और चेहरे पर तेज रहेगा। विनोद बोला, तुमने हमको बहुत प्रसन्न किया है, तो अब हम तुमको इनाम देंगे। उन्होंने सोच रखा था कि अब वो इस नन्ही को प्यार देंगे, और सीमा ने उन्हें इतना खुश कर दिया था कि उन्होंने सोचा दर्द देने से पहले थोड़ा सीमा को और मीठा सुख दे देते हैं। करीब 3-4 बजे सुबह की बात होगी जब सीमा ने अलसाते हुए जागी। जैसे ही बेड से उठना चाहा, एक दबाव की वजह से फिर से बेड पर गिर गई। सीमा को बड़े जोर से बाथरूम लगी थी और उसकी कमर टूट रही थी। इस चहल पहल में सुरेश की नींद भी उचक गई और वो आंखें मीचता हुआ उठ बैठा। सीमा से उसने पूछा, क्या बात है गुड़िया, क्या हो गया आधी रात को? सीमा ने अलसाते हुए भोलेपन से बोली, नीचे बहुत दुख रहा है और जल भी रहा है, उस पे से बहुत जोर से बाथरूम आई है। उसके भोलेपन पर सुरेश मुस्कुराया और अपने पैर हटाकर बोला, जाओ सीमा जाओ। सीमा बेड से उठी तो एक बार फिर से लड़खड़ा गई, क्योंकि उसकी थकी टांग और कमर ने जवाब दे दिया था। जैसे तैसे करती वो दरवाजे तक पहुंची तो बाहर देखा काफी अंधेरा था। वो डर गई। उसने धीरे से मिन्नत भरे स्वर में आवाज दी, अजी सुनते हैं, जरा हमको गुसल खाने तक राह दिखा दीजिए ना, यहाँ बहुत अंधेरा है। सुरेश मुस्कुराते हुए उठा और बरामदे की लाइट ऑन करके सीमा को गोद में उठा लिया और गुसल खाने तक ले आया। उनका टॉयलेट कम बात था, जो काफी बड़ा था। बाथ टब भी था। अंदर घुसकर उसने सीमा को उतारा और बोला, चल कर ले गुड़िया। वो मिन्नत भरी निगाहों से बोली, आप बाहर तो जाइए ना। सुरेश हमदर्दी दिखाते हुए बोला, बहुत दर्द हो रहा है हमारी रानी को। सीमा, जो अब हल्का हो चुकी थी, बोली, जल रहा है और बहुत दर्द भी हो रहा है। ये कहकर वो जाने लगी तो सुरेश जल्दी से बोला, अरे अरे बैठी रहो, हम अभी एक दवाई लगा देते हैं, जलन दूर हो जाएगा। सीमा को सचमुच अब काफी अच्छा लग रहा था।
वो चहकते हुए बोली, अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी दवाई है, रोज लगाइएगा, एकदम ठीक हो जाएगा। सुरेश ने जो ट्रीटमेंट दिया था उसकी वजह से सीमा को भी उस पर बहुत प्यार आ रहा था, और फिर वो भी हल्का होने के बाद रूम के एसी की ठंडक महसूस करने लगी थी। सुबह करीब 9 बजे दोनों की नींद खुली। सीमा अभी भी सो रही थी, पूरी बेफिक्री से सो रही थी। वो उसके चेहरे की मासूमियत और दुल्हन जैसा सजा धजा बदन देखकर दोनों सोचने लगे कि अच्छा हुआ कि इसने उनके बहकावे में आकर अपना सब कुछ लुटाने को तैयार हो गई, नहीं तो उन्हें भी अच्छा नहीं लगता सीमा के साथ जबरदस्ती करना। करीब 10 बजे सीमा की नींद खुल गई और वो पलंग पर उठ बैठी। वो थोड़ा लड़खड़ा गई। खुद को संभालते हुए वो नीचे रसोई में आ गई। दोनों उसे कहीं नजर नहीं आ रहे थे। इतने में विनोद उसे बाथरूम में निकलता नजर आया तो उसकी तरफ लपकी और सर से पल्लू लेते हुए झुककर उसके पैर छू लिए। विनोद ने उसे आशीर्वाद देते हुए बोला, गुड़िया, रात ठीक से नींद आया कि नहीं? उसके इस सवाल पर सीमा झेंप गई और लजाकर मुंह फेरकर किचन में भाग गई। विनोद उसके पीछे आया और बोला, नहीं बताना चाहती तो ना बताओ, पर ई बताओ कि हमरे प्रसाद का कब भोग करोगी बाकी जगह पर। सीमा मारे शर्म के जमीन में गड़ी जा रही थी। फिर विनोद ने कहा, अच्छा सुनो गुड़िया, सुरेश बाहर गया है, शाम तक लौटेगा। नाश्ता टेबल पर रखा है, पहले नहा धो लो, फिर खा लेना। आज तुमको कोई काम करने की जरूरत नहीं है। ये सुनकर सीमा को बहुत अच्छा लगा कि रसोई से कम छुट्टी है। वो बाथरूम में आई और मुंह धोने लगी। विनोद उसके पीछे पीछे आया और इशारे से टब दिखाते हुए बोला, मेरी गुड़िया रानी सुनो, ये टब में दवाई है जिसमें 20 मिनट बैठ लेना और शरीर को अच्छे से धो लेना। इससे तुम्हारा दर्द और थकान दूर हो जाएगा, और जब हो जाए तो हमको बुला लेना। सीमा जमीन में नजरें गड़ाए हुए हाँ में सर हिला दिया। आधा घंटे बाद सीमा बाथरूम से नहाकर एक टॉवल लपेटा और दरवाज़ा खोलकर विनोद को आवाज़ दी, ए जी सुनते हो, हमारा हो गया है। विनोद झट से वहां पहुंचा और अंदर घुसकर दरवाज़ा बंद कर लिया। विनोद ने बाथरूम के एक छोटे अलमीरा में से एक तरल पदार्थ की बोतल निकाली और बोला, ये 2 चम्मच पीने से तुम्हारा दूसरा दरवाज़ा खुल जाएगा और फिर हम वहाँ पूजा करेंगे। पूजा करने से पहले पूजा का स्थान साफ तो करना होगा ना। सीमा उसकी बातों का मतलब समझकर अंदर से थर्रा गई, पर उसने तो अब अपना तन मन सब कुछ उनको समर्पित कर दिया था, तो पूरी आस्था के साथ बोली, हमको तो भगवान की मूर्ति पूजने से ज्यादा प्रताप आपकी पूजा करने पर मिलेगा। अब तो आप ही मेरे मंदिर हैं और हम आपके भक्त। जिसको आपका प्रसाद प्राप्त होता है, आप जैसी पूजा चाहते हैं वैसी ही होगी। ये सुनकर विनोद गदगद हो गया और 2 स्पून लिक्विड सीमा को पिला दिया। वो काफी कड़वी थी, इसलिए सीमा ने मुंह बनाते हुए पी लिया। करीब 1-2 मिनट में ही उसे प्रेशर हुआ और वो झट से कमोड पर बैठ गई। उसके पेट में दाने का अगर एक भी अंश होगा तो वो पूरा पानी बनकर बह गया। दोनों फिर टब से निकलकर झरने के नीचे नहाए और टॉवल लपेटकर बाहर आ गए। सीमा को इतनी गहरी नींद आई कि वो शाम के 6 बजे तक सोती रही। सुरेश इसी समय घर लौटा तो उसकी बुलेट की आवाज़ से सीमा की नींद खुल गई। उसने अलमीरा खोली तो देखा कई सारे ड्रेस उसके साइज के भरे पड़े थे। ये ड्रेस दोनों ने स्पेशली सीमा और उस जैसी और लड़कियों के लिए लाकर रखे थे। सीमा ने एक नेवी ब्लू कलर का सलवार सूट निकाल कर पहन लिया और बाहर आ गई। ड्राइंग रूम में दोनों भाई कुछ बातें कर रहे थे जो उन्होंने सीमा के आने पर बंद कर दी। सुरेश ने शरारत से पूछा, कारे गुड़िया, इतना देर सो रही थी, इतना कौन सा थकने वाला काम किया था? सीमा उसके सवाल पर झेप गई और गाल शर्म से लाल हो गए। उसका सारा बदन टूट रहा था और एक मीठा सा दर्द हो रहा था। विनोद बोला, अरे कुछ नहीं भाई, हम तो बस थोड़ी पूजा की और दूसरे मंदिर की घंटी बजाई। ये सुनकर सुरेश हंसने लगा और बोला,
अकेले अकेले पूजा कर लिए, हमको भजन कीर्तन में बैठने का मौका ही नहीं दिया। ये तो गलत बात है ना। सीमा उनकी इस ठिठोली से शर्म से जमीन में गड़े जा रही थी। विनोद बोला, जाओ सीमा, जाके रसोई में रात का खाना बना लो। 5 आदमियों का खाना बनाना, कुछ मेहमान आने वाले हैं। सीमा के चेहरे पर 5 लोगों का खाना बनाना सुनकर जिज्ञासा जाग उठी। तब विनोद बोला, आज हमारे एक पुराने मित्र अपनी लुगाई को लेकर आ रहा है। उसकी लुगाई आजकल उसकी पूजा नहीं करती है, ना ही उसका प्रसाद ग्रहण करती है। गांव के मंदिर के पुजारी ने कहा कि उसे हमारे पास ले जाने से हम उसका अच्छे से इलाज करेंगे और कट्टर पुजारिन बना देंगे। सीमा असमंजस में बोली, कैसी लुगाई है? अपने पति परमेश्वर का तन मन से पूजा अर्चना करना ही तो उसका फर्ज है। ये भी नहीं करेगी तो उसका जीवन व्यर्थ है। सुरेश ये सुनकर खुश हो गया और बोला, एकदम सही बोली मेरी गुड़िया रानी, पर सब तुम्हारी जैसी समझदार नहीं होती है ना, इसलिए आज हम उसका इलाज करेंगे। तुम भी हमारे साथ शामिल होकर हमारी मदद करना। सीमा खुश थी कि दोनों उससे इतना प्यार और इज्जत करते हैं कि एक ही दिन में उसे इतना मान दे रहे हैं। दोस्तों, कहानी जारी रहेगी। आपको अगर इसका अगला भाग चाहिए तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।